डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूवर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज की जो हम वीडियो आपके लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं ये उर्दू सब्जेक्ट की है और उर्दू सब्जेक्ट के साथ साथ इसमें हम पंजाब के तमाम बोर्ड्स के लिए ये वीडियो लेकर आए हैं। इसमें देखें, लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, सरगोदा, गुजरावाला, साहिवाल, मुल्तान, बहावलपुर, डेरा गाजी खान और आज़ाद कश्मीर, यानी इन तमाम बोर्ड्स के लिए आज वाली वीडियो सिर्फ रिकॉर्ड की जा रही है। इसमें सब्जेक्ट आपका उर्दू है और क्लास आपकी 12 है। जैसे आपको मालूम है कि जितने भी पेपर्स हुए हैं वो मैक्सिमम हमारी वीडियोस में से क्वेश्चंस लिए गए हैं, तो उर्दू के पेपर में भी इंशाअल्लाह मैक्सिमम क्वेश्चंस इसी वीडियो में से लिए जाएंगे जो आपके पास मंडे को पेपर आपका होने जा रहा है। आप देखें, सबसे पहले इसमें अहम नज़्में बराए तशरीह के हवाले से जितनी चीज़ें आपको बताई जाएंगी वो सब आपने तैयार करनी है। जैसे इसमें मेंशन है हम नात, इस्लामी मसावात, नौजवान से ख़िताब, तग़य्युर और आदमी। इसमें अगर आप देखें तो कुछ हमने मोस्ट इम्पॉर्टेंट फिर अगेन निकाली हैं, जैसे नात, इस्लामी मसावात, नौजवान से ख़िताब, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। यानी तीन आपको हम नज़में बता रहे हैं, इन तीनों में से कोई एक आपके पेपर में आ जाएगी। अब देखें, अहम गज़लें अगर आप देखें तो इसमें सबसे पहला नंबर है ख्वाजा मीर दर्द का ग़ुलाम हमदानी, मिर्ज़ा गालिब की गज़ल नंबर 1, अल्लामा इकबाल, नासिर काज़मी की गज़ल नंबर 1, ताबिश देलवी। अब जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उसमें ख्वाजा मीर दर्द, मसहफ़ी और गालिब की पहली गज़ल बहुत ज़्यादा अहम है। आपने इन तीन शुअरा की गज़लों को लाज़मी तौर पर तैयार करना होगा। अहम नज़में बराए खुलासा आपके पास जो आ सकती हैं, इसमें खुदा सरसब्ज़ रखे, तग़य्युर, नेमत, इस्लामी मसावात, कोहिस्तानी सफ़र के दौरान में बड़ी इम्पॉर्टेंट है, और सराग। मेरे ख़्याल में खुदा सरसब्ज़ रखे, नात, इस्लामी मसावात और कोहिस्तानी सफ़र के दौरान, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, लाजमी आपने तैयार करना है। उसके बाद अहम असबाक बराए खुलासा व तशरीह, इसमें खुलासा भी आ सकता है, तशरीह भी आ सकती है। जो हमने 7 चैप्टर्स मेंशन किए हैं, मुनाकिब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, तश्कील पाकिस्तान, ये पैराग्राफ की तशरीह के लिए तश्कील पाकिस्तान बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। नंबर 3 नवाब मोहसिन मुल्क, ये खुलासे के तौर पर आ सकता है, हवाई खुलासे के तौर पर आ सकता है। ये दोनों चैप्टर बड़े इम्पोर्टेंट है। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, मौलवी नज़ीर अहमद मेरा फेवरेट भी है और ये पेपर के अंदर आपको काफ़ी नज़र भी आएगा। अयूब अब्बासी और अकबरी की हमाकतें, ये भी खुलासे के लिए आपने लाजमी तैयार करना है। यानी नवाब मोहसिन मुल्क, हवाई और मौलवी नज़ीर अहमद और अकबरी की हमाकतें खुलासे के लिए लाजमी तैयार कीजिएगा। तश्कील पाकिस्तान में से ही पैराग्राफ आपके पास आएगा इंशाअल्लाह। अब हम देखते हैं अहम खतूत हमारे पास कौन से हैं। अगर आप इसमें देखें तो टोटल मैंने 10 खतूत बताए हैं। आप खतूत का पैटर्न तैयार कर लें, इंशाअल्लाह आपका इन्हीं 10 में से एक ख़त आपको लिखने के लिए आएगा। जैसे पहला नंबर है वालिद के नाम, हॉस्टल के शब रोज़ के बारे में, इम्तिहानात की तैयारी से आगाह करने के लिए और अपनी तालीमी कारकर्दगी के बारे में आगाह करने के लिए। नंबर 2 पर है छोटे भाई के नाम ख़त, बुरी सोबत से बचने, सिगरेट नोशी छोड़ने और पढ़ाई पर तवज्जो देने की तलकीन के लिए। नंबर 3 पर है छोटे भाई के नाम ख़त, तालीम के साथ हम निसाबी सरगर्मियों में हिस्सा लेने की तलकीन।
نمبر 4 پر ہے امتحان میں کامیابی پر مبارکباد کا خط، امپورٹنٹ ہے۔ نمبر 5 ہے دوست کی والدہ کے انتقال پر اظہار افسوس کے لیے، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ ڈاکٹر دوست کے نام خط بیرون ملک سے آ کر اپنے ہم وطنوں کی خدمت کے لیے۔ نمبر 7 بھی امپورٹنٹ ہے، پوسٹ ماسٹر کے نام منی آرڈر گم ہونے کی شکایت کے لیے۔ اس کے بعد 8ویں نمبر پر ہے دوست کے نام خط تاریخی مقام کی سیر کا احوال سنانے کے لیے۔ نمبر 9 پر ہے خطوط بنام مدیر، مہنگائی اور اس سے پیدا ہونے والے مسائل پر اظہار خیال، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ منشیات کے بڑھتے ہوئے رجحان کی طرف توجہ دلانے کے لیے، ٹریفک حادثات کی روک تھام کے لیے، اشیاء میں ملاوٹ پر اظہار خیال کے لیے۔ نمبر 10 بھی امپورٹنٹ ہے، ڈپٹی کمشنر کے نام خط سٹریٹ کرائم کے خاتمے کے لیے۔ یہ لازمی کیجیے گا، ہم نے صرف 10 خط آپ کے لیے لکھے ہیں، انہی میں سے خط آپ کو نظر آئے گا۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں اہم مضامین والا سیکشن، تو اس کے اندر ٹوٹل 15 مضامین ہیں، لیکن ہم نے موسٹ امپورٹنٹ مضامین جو مینشن کیے ہیں، جیسے محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بڑا امپورٹنٹ ہے۔ دہشت گردی، تعلیم نسواں امپورٹنٹ ہے، پابندی وقت امپورٹنٹ ہے، اطاعت عالم اسلام امپورٹنٹ ہے، ماحولیاتی آلودگی امپورٹنٹ ہے، کالج کا پہلا دن بڑا امپورٹنٹ ہے۔ آخر میں لکھا ہوا بھی ہے کہ یہ بہت زیادہ اہم ہے۔ آپ پہلے 15 مضامین کو دیکھیں، جس طرح مینشن ہے کہ کالج کا پہلا دن، انٹرنیٹ موبائل کے فائدے اور نقصانات، یعنی فوائد اور نقصانات امپورٹنٹ ہے۔ ویسے بے وطنی اور اس کے تقاضے، دہشت گردی، ہمارا نظام تعلیم، قومی ترقی میں طلباء کا کردار، محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پابندی وقت، اتحاد عالم اسلام ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، تعلیم نسواں، پسندیدہ شخصیت، کرونا وائرس، گداگری ایک لعنت، شجرکاری کی ضرورت و اہمیت، ماحولیاتی آلودگی۔ انہی میں سے ہم نے لاسٹ میں 5 سے 6 مضامین لکھے ہیں تاکہ آپ اچھی طرح سے اپنے پیپر کی تیاری کر سکیں۔ آپ نے ان میں سے لازمی طور پر تمام مضامین کو تیار کرنا ہے۔ اردو یاد نہیں کرنی، اردو کی ریٹن پریکٹس کریں، کیونکہ آپ سے لکھی نہیں جاتی، اس وجہ سے آپ کے مارکس جو ہیں وہ کم ہوتے ہیں۔ اب اس کے بعد اقتباس کی تشریح کے لیے چند ایک اصول ہم نے مینشن کیے ہیں۔ جیسے پہلا اصول ہے کہ تشریح اصل متن سے 3 گنا ہونی چاہیے۔ اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ہر جملے کے 3 جملے بناتے جائیں۔ نمبر 2، مناسب مثالوں سے اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ نمبر 3، احادیث، اقوال اور اشعار مصدقہ لکھیں۔ آپ اس میں اپنی طرف سے معذرت، آپ کوئی احادیث کا حوالہ نہ دیں، ریفرنس سالڈ مینشن کریں، ریفرنس جو ہے وہ لکھیں، اپنی طرف سے مت بنائیے گا۔ مشکل الفاظ کے متبادل الفاظ لازمی لکھیں، اصل موضوع سے مناسبت رکھیں، پیراگراف کی تشریح کی بجائے نثر پارے کی تشریح کا عنوان بھی دیں۔ جب آپ مضمون لکھتے ہیں تو اس کے لیے بھی چند ایک ہدایات ہیں۔ مضمون میں ترتیب کا خاص خیال رکھیں، مضمون کو مختلف پیروں میں لازمی تقسیم کریں، چھوٹے اور سادہ جملوں میں لکھیں، ایک بات کو بار بار نہ دہرائیں، یعنی ایک دفعہ جو آپ نے لکھ دیا وہ اس کو اگلے پیراگراف میں مت لائیں۔ آیت و حدیث غیر مصدقہ بالکل نہ ہو، زیادہ کانٹ چھانٹ بھی نہ کریں۔ موقع محل کے مطابق آیت، اشعار، حدیث لکھیں، لیکن جتنی کنفرمڈ ہوں وہ لکھیں، غلط مت لکھیے گا۔ لکھنے کے بعد ایک مرتبہ ضرور پڑھیں۔ مضمون کم از کم 6 سے 8 صفحات پر مشتمل ہونا چاہیے۔ مجھے بالکل امید ہے کہ جو کچھ میں نے آپ کو بتایا، منڈے کو ہونے والا پیپر اسی ویڈیو میں سے آئے گا، اور ان ایڈوانس بیسٹ آف لک۔